अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? यकीनन खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह। सुबह का टाइम था, मेरा बहुत दिल कर रहा था इस तरह से बेड पे बैठ के बाहर आसमान देखने को। कभी कभी ऐसे करता है कि कोई बात नहीं करे, स्पेशली जब सुबह का टाइम होता है, बस आराम से हम बाहर की तरफ देखें और परिंदों को देखें, आसमान की तरफ देखें। ऐसे ही थोड़ा सा टाइम जो है खामोशी के साथ गुजारने को दिल करता है सुबह सुबह। उसके बाद नाश्ते का टाइम था और आज मैंने ब्रेड ली थी और उसके ऊपर चिली फ्लेक्स डाले थे और फिर इसके ऊपर चीज़ डाली थी। इस तरह की ब्रेड मुझे काफ़ी पसंद है। पहले मुझे नहीं पता था, लेकिन एक बार हस्बैंड लेके आए थे चीज़ और उसमें उस चीज़ में चिली फ्लेक्स थे, तो वो मैंने ब्रेड पे जब लगाई थी मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी। इसलिए अभी मैं कभी कभी ऐसे कर लेती हूँ। तो नीचे मैं ब्रेड रखती हूँ और उसके ऊपर चिली फ्लेक्स लगा के और फिर मैं चीज़ डाल देती हूँ और फिर इसको अच्छे से ज़रा ग्रिल कर लेती हूँ। जब चीज़ थोड़ी मेल्ट हो जाती है तो फिर मैं निकाल लेती हूँ और मुझे ये काफ़ी टेस्टी लगती है और मैं मिल्क के साथ ले लेती हूँ। आज मैंने एक ही ब्रेड ली थी, वैसे मैं एक नहीं लेती क्योंकि मोस्टली मेरा ये होता है कि मेरा जो सुबह का नाश्ता होता है वही सारा दिन चलता है और मैं कभी कभी अपना जो लंच है वो भी स्किप कर देती हूँ जब जो हमारा ब्रेकफास्ट है वो ज़्यादा हैवी हो। उसके बाद ये देखें, बेटे का आज जो स्कूल था वो नॉन यूनिफॉर्म डे था और उन्होंने ये कहा था कि जो आपका स्लीपिंग सूट होगा वो आप पहन के आएंगे, तो वो मैंने बेटे के लिए निकाला था। ये थोड़ा कल का क्लिप है क्योंकि क्रिसमस की वजह से बच्चों को थोड़े प्रेजेंट मिल रहे हैं स्कूल से ही और कार्ड्स मिल रहे हैं और बच्चे इसी में खुश हो जाते हैं बहुत। और ये भी मिला था स्कूल से ही और इसमें बुक थी और वो बेटा खोल रहा था और देख रहा था और बहुत खुश हो रहा था कि मुझे स्कूल की तरफ से प्रेजेंट मिला है। अभी बच्चों को छुट्टियां भी होने वाली हैं, कुछ को आज हो गई हैं, कुछ को कल होंगी और कुछ को फ्राइडे वाले दिन जो है वो हो जाएंगे और फिर बच्चे बस अपनी माओं को तंग करेंगे, घर में राज करेंगे, इंजॉय करेंगे। और अभी ये देखें, ये मैंने आपके साथ शेयर करना था कि ये मुझे जो स्टैंड है बहुत ही अच्छा लगा था। वो इसलिए क्योंकि जो नीचे वाला सिंक है वो ड्राई ही रहता है, वो वेट नहीं होता। ये जो साथ ट्रे मिली है इसमें सारा पानी इकट्ठा हो जाता है जब हम ऊपर बर्तन वॉश करके रखते हैं, तो इसलिए ये मुझे काफ़ी पसंद आया था और बहुत ही ज़बरदस्त है मेरे ख़्याल में। ये मैंने रेंज से लिया था और मुझे पता नहीं है कि ये सारे यूके में है या नहीं। मैंने उस वीडियो में भी बताया था जब मैंने इसको लिया था, लेकिन फिर भी मुझे कुछ कमेंट आए थे कि रेंज कहाँ पे है, किस जगह है, और मुझे लगता है कि ये पूरे यूके में नहीं होगी। जिस जगह भी है उस जगह पे आप ले सकते हैं, अगर नहीं है तो आप ऑनलाइन तो ले ही सकते हैं, ऑनलाइन कहीं से भी आप ले सकते हैं। कुछ जगह ऐसी हैं यूके में जिस जगह पे ये है रेंज। उसके बाद बेटे को मैं स्कूल से लेने गई थी और आज फिर से थोड़ी सी रेनिंग थी और बेटे को बहुत था कि अम्ब्रेला पकड़नी है और इसी में खुशी हो जाता है अम्ब्रेला पकड़ने के चक्कर में। बचपन भी कितना खूबसूरत होता है, कोई फिक्र नहीं होती, कोई टेंशन नहीं होती, बस छोटी छोटी बातों पे जो बच्चे हैं खुश हो जाते हैं, इंजॉय करते हैं, कोई टेंशन नहीं है, कोई फिक्र नहीं है, बस लाइफ इंजॉय करते हैं। बचपन हमेशा याद रहता है, मुझे भी बहुत याद आता है अपना बचपन क्योंकि मैंने भी बहुत इंजॉय किया है। सारे ही बचपन इंजॉय करते हैं। जब बड़े होते हैं, जैसे जैसे बड़े होते हैं उस तरह से फ़िक्र बढ़ जाती है, टेंशन बढ़ जाती है और जो मसले हैं उनमें पड़ जाते हैं। लेकिन छोटी एज का ये होता है कि कोई मसला नहीं होता, बस आपने इंजॉय करना होता है, टेंशन फ्री होते हैं, सारे मसले माँ बाप को होते हैं। ये देखें, ये मैंने कल ट्राउज़र जो है सिलाई किया था, मुझे बहुत ज़बरदस्त लगा था, इसलिए मैंने सोचा कि मैं इस वीडियो में भी शेयर करूँगी कि आप ज़रूर चेक कीजिएगा, लिंक मैं दे दूँगी। इसका डिज़ाइन मुझे इतना अच्छा लगा, बिल्कुल ऐसे लग रहा था जैसे मैं इसको बाज़ार से ख़रीद के लाई हूँ, मतलब रेडीमेड जो है ना डिज़ाइनर ट्राउज़र, बिल्कुल वैसे बन गया था और मुझे बेहद पसंद आया था। यकीन माने, नहीं तो मैं इतने प्यार से या इतनी लगाव से ऐसी अपनी बनाई हुई चीज़ नहीं देखती जिस तरह से मैं ये देख रही हूँ। कल का बनाया है और मैं कल का पता नहीं कितनी बार देख चुकी हूँ इसे। अभी आप ये वाला हीटर जो है, इलेक्ट्रिक हीटर, ये देख रहे हैं, सारा दिन अभी ये ऑन रहता है क्योंकि इस तरफ सर्दी रहती है। और इस बारे में भी आपको बताती हूँ क्योंकि मुझे पहले भी था, क्योंकि मैंने आपसे काफ़ी बार शायद इसका जिक्र कर ही दिया है कि किचन में बहुत सर्दी होती है, कंजर्वेटरी में बहुत सर्दी होती है। तो मुझे बाद में फ़ील होता था कि कहीं मुझे आप ये ना कहें कि हम सेव करते हैं, बचत करते हैं, हम हीटिंग क्यों नहीं ऑन करते। तो मुझे कमेंट आ ही गया मुझे बहुत हंसी आई इस पे, बहुत ही ज़्यादा, कि आप पैसे बचाते हैं इसलिए हीटिंग ऑन नहीं करते। यार सारा टाइम हमारी हीटिंग जो घर की है सुबह से लेके
شام تک ہیٹنگ آن رہتی ہے، لیکن ہم رات کو نہیں کرتے. رات کو ہم ہیٹنگ جو سینٹرل ہیٹنگ ہے وہ آف کر دیتے ہیں، کیونکہ پھر مجھے اور بچوں کو رات میں اتنی گرمی میں نیند نہیں آتی. اگر ٹمپریچر جو ہے 18 سے اوپر چلا جائے تو پھر مجھے فین کی ضرورت پڑتی ہے. فین کے بغیر میں نہیں سو سکتی. لیکن سردی میں اگر فین لگا لیا تو پھر ظاہر ہے بیمار تو پڑیں گے نا. اس لیے میں ٹرائی کرتی ہوں کہ جو رات کا ٹمپریچر ہے نا وہ 18 یا اس سے تھوڑا کم ہو تو زیادہ ٹھیک ہے. ہر ایک کا اپنا حساب ہوتا ہے، اپنی باڈی کا حساب ہوتا ہے. میں نہیں اتنا جو ٹمپریچر ہے رات کے ٹائم برداشت نہیں کر سکتی، اور بچے بھی نہیں کرتے. بچے تو بالکل نہیں کرتے. پھر ہم کو فین چاہیے ہوتا ہے لازمی. اس لیے جو ہیٹنگ میں ہماری سینٹرل ہیٹنگ ہے وہ رات کو بند رہتی ہے، دن کو آن رہتی ہے سارا دن. اور باقی جو کچن والا ایریا ہے وہ میں نے آپ کو ایک ویڈیو میں پہلے بھی بتایا تھا کہ وہاں ایک ہیٹر ہے، اور اس لیے وہ ٹھیک سے کام نہیں کرتا کیونکہ کنزرویٹری کافی ٹھنڈی ہے. اور جو کنزرویٹری میں فائر پلیس ہے اس کا بھی کہ آپ وہ کیوں نہیں آن کرتے. تو مجھے آگ جلانی نہیں آتی، میں نہیں وہ جو آگ جلا سکتی. چاہے میں گاؤں سے ہوں، لیکن میری نانوں نے کبھی بھی مجھے آگ جلانے نہیں دی تھی. مطلب وہ سارا یہ کام خود کر لیتے تھے. کہ مجھے کچھ لوگ ہوتے ہیں گاؤں میں رہنے والے بھی جس کو آگ جلانی نہیں آتی. مجھے بھی نہیں آتی، مجھ سے جلتی نہیں ہے. وہ دھواں ہو جاتا ہے اور بس آنکھوں میں پانی آ جاتا ہے. کوئی اور آگ جلا کے دیتا تھا تو میں تھوڑا بہت کام کر لیتی تھی، لیکن میں خود نہیں جلاتی تھی. اور ابھی بھی یہی مسئلہ ہے کہ ہسبینڈ جب بھی جلاتے ہیں وہاں فائر لگاتے ہیں، ہسبینڈ ہی لگاتے ہیں. ان سے بھی کبھی ایسا ہوتا ہے کیونکہ کبھی جو ووڈ ہے تھوڑی سی اس کو آگ نہیں لگتی اور گھر جو ہے سارا دھوئیں سے بھر جاتا ہے، اور پھر ہم کو اس کو بھی صاف کرتے کرتے بہت ٹائم لگ جاتا ہے. اس لیے چاہے ہسبینڈ گھر پہ ہیں لیکن وہ اپنا کام تو کر رہے ہیں. اور میرے ہسبینڈ اس ٹائپ کے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر میں نے اپنا کام چھوڑ کے گھر کا کام کیا تو مجھے یہ لگے گا کہ میں جو حلال کی کمائی ہے وہ نہیں لے رہا، اس میں تھوڑی حرام کی آ جائے گی، کیونکہ میں ان کو کام نہیں دے رہا، میں ان کو ٹائم نہیں دے رہا. تو اس لیے مجھ سے اس طرح کی توقع نہیں رکھا کرو کہ میں گھر میں ہونے کے باوجود گھر کے کام کیا کروں. تو وہی آگ جلاتے ہیں، مجھ سے نہیں جلتی. اس لیے میں وہاں جاتی نہیں ہوں کہ مجھ سے جلنی نہیں ہے. میں بعد میں موڈ خراب کروں گی، کوئی فائدہ نہیں ہے. اور ابھی یہ والا جو ہیٹر ہے یہ اب سارا دن چلتا ہے، چاہے ہم ادھر جائیں یا نہیں جائیں. اب تھوڑا فرق پڑا ہے پہلے سے. اور جو میں نے کہا تھا بوائلر کا، کیونکہ ہمارے گھر میں 9 جو سینٹرل ہیٹرز ہیں نا وہ ہیں ریڈیٹرز. وہ ہمارے گھر میں ٹوٹل 9 ہیں، اور اس حساب سے ہم نے برٹش گیس والوں کی طرف سے جو بوائلر تھا وہ لگوایا تھا. اور یہاں یہ ہوتا ہے کہ وہ ہیٹر کے حساب سے بوائلر لگاتے ہیں کہ اس کا سائز کتنا ہے، وہ کتنے کیپیسٹی ہے کہ وہ اتنے ریڈیٹرز اٹھا سکتا ہے اور ان کو چلا سکتا ہے. ابھی ہمیں یہ نہیں پتہ کہ اس پہ ہم 1-2 اور ہیٹر لگا سکتے ہیں یا نہیں، کیونکہ بوائلر تو ہم ابھی چینج کرنے والے نہیں ہیں. آلریڈی ہم نے اتنا ایکسپینسو جو ہے ابھی کچھ دیر پہلے لگایا ہے. تو یہ بات بھی نہیں ہے کہ ہم پیسے بچاتے ہیں. پیسے جتنے میں خرچ کرتی ہوں مجھے لگتا ہے کہ کم ہی کرتا ہوگا. ابھی ویسے کافی ٹائم ہو گیا ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے، جب سے کرونا آیا تب سے اتنا باہر جانا نہیں ہوا. لیکن جب بھی میں جاتی ہوں میں کبھی خالی ہاتھ نہیں، فضول میں زیادہ پیسے ویسٹ کرتی ہوں. اور میرے ہسبینڈ ہمیشہ مجھے کہتے ہیں کہ تم بہت فضول خرچ ہو، بہت پیسے ویسٹ کرتی ہو. ابھی آپ ہی دیکھیں پاکستان سے جب میں کپڑے منگواتی ہوں مجھے کبھی چاہیے ہوتے ہیں کبھی نہیں چاہیے ہوتے. چلیں ابھی تو الگ بات ہے، لیکن جب سے میں یہاں آئی ہوں میں نے بہت بار پاکستان سے کپڑے منگوائے ہیں، اور کافی ایکسپینسو میں منگوا لیتی ہوں. اور وہ بھی پھر ظاہر ہے یوز کرتے ہیں ہم. تو فضول میں وہ یہاں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان سے کپڑے منگوانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے کیونکہ یہاں انگلش کپڑے زیادہ چلتے ہیں. لیکن پھر بھی اپنے شوق کی وجہ سے میں وہاں سے بھی کپڑے منگواتی ہوں. دل کرتا ہے تو پہنتے ہیں. تو اس میں یہ بھی نہیں ہے کہ ہم پیسے بچاتے ہیں، سارا خرچہ کرتے ہیں. بس یہ ہے کہ ابھی اتنا خرچہ نہیں نظر آ رہا آپ کو، کیونکہ ابھی ہمارا باہر جانا نہیں ہو رہا، کہیں بھی نہیں جا رہے، تو خرچہ کہاں سے نظر آئے گا. چھوٹے موٹے تو پھر ہوتے ہی رہتے ہیں. اور بالکل ہم پیسے نہیں بچاتے، ذرا بھی نہیں بچاتے. یہ تو مت سوچے کہ ہم پیسے بچاتے ہیں. اور یہی میں نے کلیئر کرنا تھا کیونکہ مجھے بہت آ رہا تھا کہ ہم پیسے بچانے کے چکر میں جو ہیٹر ہے وہ آن نہیں کرتے، گھر ٹھنڈا رکھتے ہیں. ایسی بات تو بالکل نہیں ہے. اور سچ میں مجھے بہت ہی ہنسی آئی تھی جب میں نے یہ کامنٹ پڑھا، اور مجھے یہ تھا کہ میں ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. یہی تھی میری آج کی ویڈیو. اگر آپ کو اچھی لگے تو پلیز لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور کامنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو کیسی لگی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.